उस कबीले का एक बड़ा गरीब बुजुर्ग, बड़ा गरीब था, वो हुजूर पर ईमान ले आया और ईमान लाने के बाद हुजूर से बोला, यार रसूल अल्लाह बड़ा गरीब हूँ, कई दिन का फाका है, कोई माल नहीं, घर नहीं, मकान नहीं, हुजूर कुछ इंतज़ाम हो जाए। सहाबा का मजमा लगा था, मेरे हुजूर खड़े हुए और कहने लगे, कोई है ऐसा जो इस शख्स की मदद करे और क़यामत में मुझसे इनाम पाए। हज़रत साद एक साहबी थे, वो खड़े हो गए और कहने लगे, हाँ हुजूर, आपके हुक्म पे मैं इस मुसलमान को, अपने भाई को ऊँटनी गिफ्ट करता हूँ, ऊँटनी नजराना देता हूँ। वो बोले कि यार रसूल अल्लाह भूखा भी हूँ। हुजूर ने कहा, कोई खाना दे सकता? तो हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े हुए, यार रसूल अल्लाह हाँ, खाने की जिम्मेदारी मेरी है। अब इश्क तो देखो, हम कहते हैं कि हमारे पास है ही नहीं, हम मस्जिद को दें कहाँ से, दीन की राह में खर्च कहाँ से करें, अल्लाह की राह में लुटाएं कैसे, हम तो हिसाब लेते हैं। मगर जो दे दिया ना, वो हज़रत फ़ातिमा ने सिखाया, दे दो तो क्या आलम है उसका। सलमान फ़ारसी खड़े हो गए, घर भी नहीं, मकान भी नहीं, खुद भी फाके से है, मगर अल्लाह के रसूल का जब हुक्म हुआ ना तो कहने लगे, यार रसूल अल्लाह मैं खाने की जिम्मेदारी लेता हूँ। अब सोचो, खुद खाने को नहीं है मगर हुजूर के हुक्म पे उसके भी खाने की जिम्मेदारी ले ली। ये इश्क है, ये तरीक़ेकार था अल्लाह के रसूल के जानिसारों का। कहने लगे, यार रसूल अल्लाह मैं जिम्मेदारी लेता हूँ। अल्लाह अकबर गए, घर पे देखा कुछ था ही नहीं। अब कहने लगे, जिम्मेदारी हुजूर से वादा तो कर लिया, जिम्मेदारी ले ली, अब इसका हक भी अदा करना है। कहने लगे, पूरे इलाके में कोई मकान ऐसा है नहीं कि जहाँ जिस मकान पे मुझे एतबार हो। अल्लाह अकबर, कही एक मकान है, मेरे हुजूर की बेटी का मकान, हसनैन करीमैन की वालिदा का, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बीबी हज़रत फ़ातिमा ज़ोहरा खातून जन्नत का मकान है, जिस मकान से कोई खाली पेट नहीं लौटा। ये हुजूर की बेटियों का सदका है। आज फ़कीरों को ये लंगर मिल रहे हैं ना, हुजूर की बेटियों के सदक़े मिल रहे हैं। ये उन्हीं का तरीक़ेकार है, उनका ही सदका है कि जो हम ये इस्लाम का चिराग जलता देख रहे हैं अपने दिलों में। कहीं ना कहीं दुनिया हमें दबा लेती है, मगर कहीं ना कहीं हमारे भी सीने में इस्लाम का जो चिराग है वो भी फड़फड़ाता है। लगता है कि कुछ कर लो इस्लाम के लिए, कुछ कर लो अपने लिए, मगर क्या है, दुनिया दबा देती है, हमें दुनिया का लालच मार देता है, दुनिया हमें बेखबर कर देती है दीन से। मगर जो हमारा दिल है ना, जो धड़कता है ना, जो इस्लाम जब जोश मारता है ना हमारे खून में दीन, तो हमें लगता है यार दुनिया बेकार है, इस्लाम के लिए जीना चाहिए, इस्लाम के लिए मरना चाहिए। मगर हम दुनिया में घिर इतना गए हैं कि उसके घिराव से, उसके घेरे से, उसके फंदे से निकल नहीं पा रहे। हज़रत सलमान फ़ारसी दरवाजे पर दस्तक दी, सैयदा फ़ातिमा खाने के लिए आए हैं, कुछ खाने का इंतज़ाम हो तो कर दीजिए। हुजूर से वादा कर लिया, एक भूखा है, फला कबीले का मुसाफिर है, हुजूर के हाथों पर बैत करके इस्लाम में दाखिल हो गया। सारा वाक़या सुनाया। सैयदा फ़ातिमा ने कहा कि घर में तो है नहीं कुछ। हज़रत इमाम हुसैन भी, हसन भी भूखे सो गए, मगर जब हुजूर ने भेजा है तो अब खाली ना जाओ, अब खाली ना जाओ, ये मेरी चादर है, ये मेरी चादर है। देखो तो सही, खुद के बच्चे भूखे हों तो चादर ना बिके, जब हुजूर के नाम पे कोई मांगने वाला आए तो चादर भी बेचने को तैयार हो जाए। ये अल्लाह वालों के तरीक़ेकार। हम कहते हैं जा, इनके तो तरीके ऐसे हैं, अल्लाह के नाम पे मांगने वाला है, रसूल अल्लाह का वास्ता दे के मांग रहा है, फिर भी हम बहाने तलाश कर रहे हैं। अबे 2 सिक्के दे देगा तो कौन सा तेरे माल से घट जाएगा। सैयदा फ़ातिमा ने कहा, ये चादर ले जाओ, एक शमाऊन यहूदी है, उस यहूदी के पास जाओ, वो खरीदो फरोख्त करता है, पुराना ले लेता है, पैसे दे देता है, ये काम करता है, तुम लेके जाओ और ये मेरी चादर बेच करके जो पैसे मिले, जो अल्लाह गल्ला मिले, अनाज मिले, वो लेके आओ, फिर बनाती हूँ, फिर इस भूखे का पेट भरती हूँ। आज अगर घर में भी हो ना, मेहमान आ जाए ना, तो बीबी का मुंह सीधा नहीं होता कि मैं पकाऊं गैरों के लिए, मैं पकाऊं। मेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदेही की कि अल्लाह खुश होता है तो मेहमान भेजता है। अल्लाह अगर तुमसे खुश है, राज़ी है, तो तुम्हारे दरवाजे पे मेहमान की दस्तक है। आज मुंह सीधे नहीं होते, रोज़ रोज़ फला इंसान चल देता है, रोज़ रोज़ आता है, भाई कोई मेहमान तुम्हारे घर पे आया, कोई उम्मीद से आया है,
کوئی مربت ہے، کوئی تم سے محبت ہے، کچھ لگتا ہے کہ مجھے یہ چیز کی ضرورت ہے، فلاں کے یہاں جاتا ہوں تو مل جاتا ہے، تو کچھ سوچ کے تمہارے دروازے پہ آیا ہے۔ منہ ٹیڑھے نہ کرو، اللہ نے بڑے انعام رکھے ہیں اس پہ۔ اپنی عادت بناؤ، اپنی عادت بناؤ، مہمان کو پہلے پانی پوچھو پھر کھانا پوچھو۔ اور حضور نے 3 بار کے اس لیے پوچھا کیونکہ ہو سکتا ہے اس پہلی بار میں اس کی غیرت گوارا نہ کرے کہ کھائے، دوسری بات میں غیرت اس کی مانے نہ کہ کھا لے، اگر تیسری بات کہے گا تو حضور نے دونوں کو حکم دے دیا، اگر 3 بار کہہ دے تو میرے حضور نے کہا تو کھا لے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کہہ رہا ہے کھا لے، اس کے مکان پہ ہے کھانے کو۔ کچھ تو بھائی اللہ کے بندے ایسے بھی ہوتے ہیں، ہوتا نہیں ہے پھر بھی کہہ دیتے ہیں کہ کھا لے، ہے نا؟ ہوتا نہیں پھر بھی کہتے ہیں کھا لے۔ میرے حضور نے کہا 3 بار کہے تو سمجھ آنا ہے تو کھانے کو بیٹھ جا، منع نہ کر، اس کا بھی دل نہیں ٹوٹے اور تیرا بھی کام ہو جائے۔ میرے رسول نے جو طریقہ کار بتائے بڑا انمول ہے، عمل تو کرو۔ سیدہ فاطمہ نے کہا بازار جا، شمعون یہودی کو چادر دے دینا اور کچھ مال ملے، کچھ غلہ ملے، لے کے آ، میں اس کا پیٹ بھرنے والی ہوں، میں اس کے لیے بناؤں گی۔ اللہ اکبر۔ سلمان لے کے گئے، جب شمعون یہودی کے پاس گئے، اس نے کہا شمعون یہودی، اے شمعون یہ چادر ہے، یہ چادر بتا کتنے کی لینے والا ہے؟ شمعون یہودی نے پوچھا چادر بیچنے کا وقت ایسا کیا آ گیا؟ کہنے لگے کہ بڑا فاقہ ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نبی و آخر الزماں خاتم پیغمبرہ کی بیٹی سیدہ فاطمہ زہرا کی چادر ہے، ان کے دروازے پر آج ایک بھوکا آیا تھا، مکان پہ کھانے کھلانے کو کچھ نہ تھا، اس لیے آج اپنی چادر تطہیر بازار میں بھیج دی تاکہ اس بھوکے کا پیٹ بھر دوں۔ اللہ اکبر۔ جب وہ یہودی سنتا ہے، سلمان سے کہتا ہے اے سلمان فارسی سنو سنو، میں توریت کا عالم ہوں، توریت کا پڑھنے والا ہوں، میں نے توریت پڑھی ہے، اس میں نبی و آخر الزمان کی نشانیاں ہیں، اس میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول جو آخری نبی ہوں گے، جو آخری پیغمبر ہوں گے، جو نبی و آخر الزمان ہوں گے، وہ محمد رسول اللہ ہوں گے، ان کی بیٹی ہوگی کہ دوسرے کا پیٹ بھرنے کے لیے اپنے سر کی چادر بازار میں بیچ دے گی۔ اللہ اکبر۔ اے سلمان فارسی سنو سنو، چادر خریدوں گا نہیں، اس سیدہ کے قدموں پر میری جان قربان ہے کہ جو لوگوں کا پیٹ بھرنے کو اپنے بدن کی چادر بازار میں بیچ دے۔ اللہ اکبر۔ ارے اس فاطمہ سے کہہ دینا کہ اس فاطمہ زہرا، شمعون یہودی کی جان قربان، اب شمعون یہودی نہ رہا، فاطمہ زہرا سے کہہ دینا اے سیدہ پاک سنو سنو، جس یہودی کے پاس تم نے اپنی چادر تطہیر بھیجی تھی وہ تمہارے پاپا محمد رسول اللہ کے قدموں پہ قربان ہونے کے لیے تیار ہے، اور کہہ دینا کہ تمہاری اس ادا پر شمعون یہودی نے مذہب یہودیت چھوڑ کر مذہب اسلام اپنا لیا ہے۔ یہ وہ لوگ تھے کہ جو اللہ والوں کے اور رسول اللہ کے گھرانوں پر ایک ایک ادا پہ قربان ہو کر اپنا مذہب چھوڑ دیتے تھے، اپنا گھر بار چھوڑ دیتے تھے، اور امام حسین ان کی والدہ پہ جان قربان کر دیا کرتے تھے۔ یہ وہ لوگ، میں مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا، میں یہودیوں کی بات کر رہا ہوں۔ وہ ادائیں دیکھ کر کے ایمان والے ہو جایا کرتے تھے۔ ہم کیا ہے؟ ہم ہلکا سمجھ لیتے، ہم ہر بات کو، دین کی ہر بات کو لائٹلی لیتے ہیں، ہلکے پن میں لیتے ہیں۔ کبھی اگر ہم نے دل سے لے لیا تو انشاءاللہ دنیا تمہیں ستا ہی نہیں سکتی۔